पार्लियामेंट में जो अरकान बैठे हुए हैं इस वक्त डिक्लेरेशन जमा करा चुके हैं, ये अमल अब रिवर्स नहीं हो सकता। ये मैं कानून की बातें कर रही, ये मेरी राय नहीं है, रिवर्स नहीं हो सकता कि आप एक दिन एक पार्टी के मेंबर हैं, दूसरे दिन दूसरे पार्टी के मेंबर हैं। एक दिन आपने जमा कराया है, अपना हल्फनामा जमा कराया है जब आपने नॉमिनेशन पेपर दिए हैं, अब नया हल्फनामा उन्होंने जमा कराना है। एक दिन उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का इलेक्शन के वक्त जमा कराया है और अब वो जो है पीटीआई का जमा कराएंगे। आप देखें, हल्फ उठाते हैं आप, हल्फ उठाने की जो है एक सेंक्टिटी होती है, एक तकद्दस होता है, तो जब दो हल्फ उठाएंगे तो 2 नंबर ही करेंगे ना। उसके बाद जो है आइन के आर्टिकल 185 के तहत जब मातहत अदालत से आए मुकदमे पे गौर किया जाता है तो अदालती फैसले और उस मुकदमे की हद तक खुद को महदूद किया जा सकता है। दे वेंट बियॉन्ड दोज लिमिट्स जो आइन जो है जिनका तयन करता है। बेहतर फैसले वो होते हैं जो आम फहम हो और उन पर लबकुशाई ना की जा सके। जब मैं लबकुशाई कर रहा हूँ, गुस्ताखी कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है कि आइन के आर्टिकल 187 के तहत इख्तियारात को इस्तेमाल करने के हालात मौजूद नहीं। बावजूद नज़र में ऐसी सूरत हाल पैदा हो गई है जिसमें जो क्लैरिटी इसमें नहीं है। ये जो रिमार्क उन्होंने दी हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन ने दरखास्तें मुस्तरद की। या अफरीदी साहब ने कहा कि इलेक्शन कमीशन दोबारा मामला खोल कर दे सके। पीटीआई अरकान कौमी और सूबाई असम्बली ने अदालत और असम्बलियों में जो बयानात मैंने पहले भी कहा है हल्फी जमा कराए हैं वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के थे। पीटीआई अरकान ने कौमी और सूबाई असम्बलियों में डिक्लेरेशन जमा कराए हैं कि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रुकन हैं। इन बयानात हल्फी की मौजूदगी में जब उन्होंने हल्फ पे बयान दिया हुआ है, सुप्रीम कोर्ट किस तरह कह सकती है कि वो पीटीआई के रुकन है? अब वो पीटीआई के रुकन बनेंगे ना, पार्टी चेंज करेंगे ना। तो आपको पता पार्टी चेंज करने का जो है वो क्या उसकी कॉन्सिक्वेंसेज जो है, नताइज क्या होते हैं। जस्टिस याया अफरीदी ने अपने नोट में इस अमर का इजहार किया कि अक़लीती अरकान हमारे सामने नहीं है, वो है ही नहीं है, उनके ऊपर भी फैसला सादर हो चुका है। पीटीआई इलेक्शन एक्ट की शिक 215 के तहत पार्टी के अंदर इंतखाब ना कराने की वजह से इंतखाबी निशान उन्होंने खोया। मुस्लिम लीग नून को ऐसे हालात का सामना करना पड़ा। 2018 के इंतखाब में कामयाब होने वाले हमारे अरकान आज भी सेनेट में आज़ाद अरकान की तौर पर बैठे हुए हैं। उनको इजाज़त नहीं दी गई कि वो PMLN के मेंबर बन जाएं। उस फैसले की ताबेदारी में आज भी वो आज़ाद अरकान है, वो PMLN के अरकान नहीं है। हमारे वोटों से इलेक्ट हुए, हमने वोट दिया हुआ है उनको। सब जानते हैं कि आज़ाद अरकान अपनी पसंद और ख्वाहिश के इंतखाबी निशानात पर इलेक्शन लड़ते हैं। पार्टी टिकट और मुतल्लिका दस्तावेज़ात जमा नहीं कराई थी, ये PTI की नहीं जमा हुई। PTI के किसी रुकन ने बयान हल्फी जमा कराया, ना ही इलेक्शन कमीशन या पेशावर हाई कोर्ट में इतराज़ दाखिल कराया। इलेक्शन कमीशन या पेशावर हाई कोर्ट में किसी शख्स ने नहीं कहा कि उसे PTI के तौर पे कंसिडर किया जाए। सबका यही दावा था, ये हल्फ पे उन्होंने कहा हुआ है कि बिला रग़बत या खौफ के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए हैं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ही उनकी जमात होगी। ये जो सिचुएशन अराइज हुई है, इससे इतना बड़ा जो है एक पंडोरा बॉक्स खुल गया है कि ये वो किसी के सेन में से सांप गुजर गया तो वो रो रहा था, तो गांव वालों ने कहा कि जी सप लंघ गए, शुक्र कर, सिर्फ निशान ही उहदे बाकी ने। उन्हें कहा उन्हें रस्सा देख लिया है मेरे सेन का, मैं उत्ते रोन दिया मैं। तो ये जो गैर आइनी जो इकदामात हुए हैं, ये एक ऐसा रास्ता खोल रहे हैं कि पॉलिटिकल कंसिडरेशंस के ऊपर जो भी
माहौल होगा मुल्क का, उसके ऊपर अगर फैसले आने शुरू हो जाएंगे तो मैं समझता हूँ कि फिर यहाँ पे पॉलिटिक्स जो है वो हर चीज़ को डिक्टेट करेगी। वो जो हमारी एग्जीक्यूटिव है उसके फैसले पे को भी डिक्टेट करेगी, पार्लियामेंट को डिक्टेट करती है कि जिसकी मेजॉरिटी होती है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी की, उनकी जो ख्वाहिश जो होती है वो प्रिवेल करती है। लेकिन एग्जीक्यूटिव भी के ऊपर भी प्रिवेल करेगी और अदलिया के ऊपर भी प्रिवेल करेगी। मैं समझता हूँ कि ये को हमारे कौमी मुस्तकबिल के लिए कोई अच्छी बात नहीं है। यहाँ पे ऑलरेडी मुआशी जो है अबतरी अनारकी जो फैली हुई है, अब एक कॉन्स्टिट्यूशनल जो अनारकी जो है ना वो फैल गई है, और ये इतनी गंभीर हो गई है कि ये खुदा न खास्ता अब इर्रिवर्सिबल नहीं रहा है। कल हम किस अदारे को कहेंगे कि आपने ये गैर आईनी काम किया है? एग्जेक्टिव को कहेंगे, अदलिया को कहेंगे, या पार्लियामेंट को कहेंगे कि ये आपने आइन को वायलेट किया है? या किस अदारे को कहेंगे जब सबसे आला अदलिया जो है वो जो आइनी मुज़मरात जो हैं उनको सामने रख के जो है वो फैसले नहीं कर रही? देखें, चूंकि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इलेक्शन आप होल्ड नहीं हुए थे, उसका लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस थे कि उनका निशान जो है दफा 215 के तहत जो है उनसे विड्रॉ कर लिया गया। अब इलेक्शन कमीशन भी एक आइनी अदारा है, पार्लियामेंट भी एक आइनी अदारा है, एग्जेक्टिव भी एक आइनी अदारा है। मेरी दानिश में ये इनकी टर्फ के ऊपर कल का फैसला जो है वो ट्रेसपास कर रहा है। ये अपनी टर्फ जो है उसमें कंटेन रहना, जो आइनी जो उसकी जो लिमिट्स हैं या हदूद हैं उनमें रहना जो है सारे अदारों का फ़र्ज़ है, चाहे वो पार्लियामेंट है या एग्जीक्यूटिव है या इलेक्शन कमीशन है या अदलिया है, सब के ऊपर ये लागू होता है। अब ये सिलसिला जो है ऑब्वियसली इसके मुतल्लिका जो फ़ैसले होंगे, जो भी इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं उनको किस तरह फेस करना है, अल्लाह का फजल है। हमारे इस वक्त भी 209 मेंबर हैं और इस जो फ़ैसला जो कल आया है, जो मेरे ओपिनियन में बादियो नज़र में ये फ़ैसला जो है ये आइन की बहुत सी शिकों के और जो हालात सामने थे, जो कानूनी और आइनी जो हालात थे इलेक्शन और इलेक्शन के बाद के, जब इलेक्शन का प्रोसेस हो रहा था, ये उसकी भी वायलेशन हुई है। बहरहाल पेशावर हाई कोर्ट जो है वो उसके डिसीजन की को वायलेट, इलेक्शन कमीशन को जो है उसके डिसीजन को वायलेट किया गया है। इतने अदारों के डिसीजंस को जब वायलेट किया जाए, अपने अदलिया के फ़ैसलों को भी, इलेक्शन कमीशन के फ़ैसलों को भी, आइन के भी, और कौमी असम्बली जो है उसका भी जो टर्फ है उसको भी ट्रेसपास किया गया है। मैं समझता हूँ कि अगर मेरा तल्लुक़ किसी सियासी जमात से है या नहीं, आज़ाद उम्मीदवार हूँ। अब दोबारा सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद बयान हल्फी जमा कराना खिलाफ रूल खिलाफ कानून होगा। किस बयान हल्फी को दुरुस्त तस्लीम किया जाएगा? आप मुझे बताएं कि मैं एक ही मौजू के ऊपर 2 हल्फ दे रहा हूँ। एक हल्फ दे रहा हूँ कि मैं सुन्नी तहरीक का जो है मेंबर हूँ, अब दूसरा हल्फ दूंगा कि मैं पीटीआई का मेंबर हूँ। एक ऐसा हुक्म दे रही है सुप्रीम कोर्ट जो मैं समझता हूँ मज़हब के रूह के हिसाब से, आप इसको जो क्या कहते हैं मजहबी नुक्ता नज़र से ना भी देखें, उसके भी हिसाब से वे आप एक मौजू के ऊपर 2 हल्फ जो है ऑन ओथ जो है आप किस तरह कह सकते हैं कि ये मामला सही है। ये फ़ैसला जो है, इसकी रिपरकशंस जो हैं, इसके नताइज जो हैं बड़े भयानक हो सकते हैं। जो अखबारों में जो सामने आ रहा है, आपको भी सबको पता लग गया हुआ है कि एक लेजिस्लेशन जो है वो आ रही थी जिसमें तमाम अदारों के पेंशन का इतना ज़्यादा बोझ बढ़ चुका है पाकिस्तान की कौमी ख़जाने के ऊपर
اس کو کرٹیل کرنے کے لیے مدت ملازمت بیوروکریسی کی، عدلیہ کی، تمام ملازمین جو ہیں اس کے فوج کے بھی، سول کے بھی، عدلیہ کے بھی، جہاں جہاں پینشن کے ایفیکٹس ہوتے ہیں ان کی مدت بڑھائی گئی تھی، بڑھائی جا رہی تھی، تاکہ فرض کریں ایک سپاہی ہے وہ بھرتی ہوتا ہے 19 سال کی عمر میں، 38 سال کی عمر میں وہ جو ہے وہ ریٹائر ہو جاتا ہے، تو وہ پینشن جو ہے وہ 39-40 سال کی عمر سے لے کے اگر وہ 80 سال کا ہوتا ہے 40 سال وہ پینشن لیتا رہے گا. قومی خزانے پہ اس کا بوجھ جو ہے بڑھتا جائے گا. اس سے بہتر ہوگا کہ اس کی مدت ملازمت جو ہے ایکسٹینڈ کر دی جائے. اس وقت ہزاروں ارب میں جو ہے ہمارے اوپر پینشن کا بوجھ جو ہے بڑھ کے چلا. مین کنسیڈریشن جو تھی اس کے اوپر جو انٹرنیشنل مالیاتی ادارے ہیں ان کا بھی آبجیکشن تھا. اس کا سلوشن دیکھا گیا. اس میں کسی کا حق جو ہے سلب نہیں ہو رہا تھا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہوں جو ویسے کسی نے کالی پی دی ہوئے تو وکری گل ہے، لیکن کسی کا حق جو ہے وہ سلب نہیں ہو رہا تھا. آگے پیچھے ضرور ہو رہے تھے حق جو ہے سلب ہے، لیکن یہ کسی کا حق جو ہے وہ سلب نہیں ہو رہا تھا. کو کیوں نہیں توڑی جا رہی تھی. لیکن بہرحال جو ہے میں نے کل ٹویٹ بھی کیا تھا کہ عدلیہ جو ہے وہ عدل کی جنگ لڑے، اور عدل کی جنگ جو ہے وہ لڑے 134 سے کوئی 104 پہ آ جائے، 94 پہ آ جائے، 84 پہ آ جائے. ساری قوم جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ تالیاں مارے گی، ان کو خراج تحسین پیش کرے گی. لیکن اگر یہ کچھ ہوتا رہا تو 134 سے تھلے کچھ اور بھی نمبر ہوئے گا اس سے تک پہنچ جاتے. یعنی اگر پارلیمنٹ کا جو انڈیکس ہے وہ یہاں پہ ہو تو ضرور کوئی نہ کوئی اس کا بھی انڈیکس ہوگا. لیکن جو اس ہمارے عدالتی نظام کا جو انڈیکس ہے جس میں ملینز آف سائل جو ہیں، اپلیکنٹس جو ہیں جن کے کیسز لگے ہوئے ہیں، کو 1-2 ملین 2 ملین سے زیادہ ہیں یہ کیسز. آپ حساب لگا لیں، ان کو 4 یا 5 کی فیملی سے ملٹیپلائی کر لیں تو یہ کروڑوں بندے سے اوپر ہیں جو متاثر ہیں، جو 2-3 جنریشن سے انصاف کے طلبگار ہیں، لیکن ان کو انصاف دینے والا کوئی نہیں. تو یہاں پہ ریپڈ سروس ہے. میں آپ دوست جو ہے جو بھی سوال کرنا چاہیں گے. یہ سوموار کو فیصلہ ہوگا. یہ پارلیمنٹ میں جو بھی ہماری کولیشن ہے وہ فیصلہ کرے گی. میں اس لیے اس وقت کمنٹ کرنا جو ہے مناسب نہیں سمجھوں گا کہ ریویو کرنا ہے نہیں کرنا، یا جو بھی اس کا ری ایکشن دینا ہے وہ کیا ری ایکشن دینا ہے. جو آئین اور قانون کے مطابق ہوگا، جو آئین اور قانون ہمیں فراہم کرتا ہے ریلیف جو ہے سیک کرنے کا پروسیس جو ہے وہ ضرور ہم اڈاپٹ کریں گے. لیکن یہ مشترکہ ایک فیصلہ ہوگا، اس سے ہم کریں گے. یہ جو کل کا سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ ہے، اس کے بعد پارلیمنٹ اور یہ جو اعلیٰ عدلیہ اس کے درمیان میں ایک بحرانی کیفیت پیدا ہو گئی ہے. اس فیصلے سے سر 2-3 روز قبل پریزیڈنٹ اسد زرداری صاحب نے ایک بیان دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم حکومت بنانا بھی جانتے ہیں، ہم حکومت گرانا بھی جانتے ہیں، میں خود میدان میں آ گیا ہوں. کہیں کوئی ایسی کوئی بڑی سازش اور تو نہیں ایسی تیار ہو رہی؟ نہیں، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. بزرگ ہیں اسد زرداری صاحب، میں نے بھی ان کا یہ بیان سنا. وہ کسی اور سیاق و سباق میں ان کا وہ بیان تھا. لیکن اس وقت اس فیصلے کے رسپانس میں جو بھی ہمارا ری ایکشن ہوگا وہ انشاءاللہ تعالی تمام پارٹیوں کا جو ہے ایک متحدہ سٹینڈ ہوگا. اس میں کوئی اختلاف کی اللہ کے فضل سے کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایسا یہ کہے گا کہ کیا خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں مارکیٹ میں کہ یہ جو ہے اس کو کل جو ہے قرار دیا جائے گا، اس طرح مجھے اس قسم کا کوئی فیصلہ جو ہے نہ میرے علم کے مطابق نہ اس کو کنسیڈر کیا گیا ہے، اور نہ جو ہے اس قسم کے فیصلے کے متعلق کوئی شروعات جو ہے اس وقت موجود نہیں ہے. لیکن میرا خیال ہے اس فیصلے کی وجہ سے لوگ جو ہے اپنے نتائج اخذ کر رہے ہیں. ایسی بات جو ہے کم از کم حکومت اس پہ غور نہیں کر رہی.
یہ بتا دیجیے گا کہ الیکشن سے قبل جو فیصلہ آیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے لیے الاٹ ان کا کیا جائے ان کا نشان اور ان کے خلاف جو فیصلے آئے تھے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ میرٹ پر تھے اور یہ کسی پریشر پہ فیصلہ دیا گیا ہے الیکشن کے بعد؟ اور پریشر ہے تو کس کا پریشر ہو سکتا ہے؟ نہیں دیکھیں نا، میں اس پہ صرف اتنا کمنٹ کروں گا کہ وہ فیصلے جو ہیں الیکشن سے پہلے، ان فیصلوں کے تحت ایک باقاعدہ ایک پروسیس جو ہے وہ ہوا، اس کے تحت جو ہے باقاعدہ الیکشن ہوئے، ان الیکشنوں کے تحت جو ہے سنی اتحاد کونسل میں یہ سارے ممبر بن گئے، پارلیمنٹ میں آ گئے، پارلیمنٹ میں انہوں نے الیکشن کا حصہ لیا۔ اب بتایا جائے کہ پارلیمنٹ میں جو الیکشن ہوا ہے وہ سنی اتحاد کونسل نے لڑا ہے یا تحریک انصاف نے لڑا ہے، جس کے کینڈیڈیٹ جو تھے وہ پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ بھی تھے، آپ کو یاد ہوگا پرائم منسٹر کا بھی الیکشن انہوں نے لڑا ہے، اسپیکر کا الیکشن بھی لڑا ہے۔ وہ کس پارٹی نے لڑا ہے؟ وہ سنی اتحاد کونسل نے لڑا ہے یا تحریک انصاف نے لڑا ہے؟ تو یہ تو چیزیں جو آپ جس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں ان کو وہ ایکسیپٹ ہو گیا ہوا تھا۔ ابھی بھی ایجیٹیٹ ان فیصلوں کے خلاف پی ٹی آئی نے کہیں بھی نہیں کیا، کہیں بھی نہیں کیا ہوا پی ٹی آئی نے اس کے خلاف جو ہے، یہ تو منو سلوا اترا ہے ان کے اوپر جو ہے۔ اچھا فارغ صاحب، آپ کا سیاست میں بڑا کر رہے ہیں، قیدوں پر کی آپ نے سوچتے کی برداشت کی، پہلے یہ کہہ رہی تھی کہ عدالت میں انصاف نہیں کر رہی، اب حکومت کہہ رہی ہے نہیں کر رہی، عدلیہ کہہ رہی ہے مداخلت ہو رہی ہے، اس فیصلے کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں اب مداخلت کون کر رہی ہے؟ دیکھیں، میں اس سوال کا جواب اس طرح دوں گا کہ ملک میں حالات جو ہے نا آپ کے معاشی، وہ ایک ایسی نیج پہ پہنچ چکے ہیں کہ ان سے زیادہ بگاڑ نہیں پیدا ہو سکتا تھا۔ اس سے اب بہتری کی طرف ہمارے معاشی حالات جانے کی صورتحال جو ہے 2 4 5 6 مہینے میں آپ کو نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ لیکن اب یہ کانسٹیٹیوشن جو کرائسس پیدا ہو گئی ہے، اب جب تک ایک سٹیبل ماحول نہیں ہوگا، سیاسی ماحول نہیں ہوگا اس ملک کے اندر، کوئی بھی یہاں کے آ کے انویسٹمنٹ نہیں کرے گا۔ دہشت گردی بھی چل رہی ہے، اس کا ایک آپریشن ہے وہ چل رہا ہے اس وقت، اس سے بھی پی ٹی آئی انکاری ہے، اس کے برملا انہوں نے کہا جی ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں، اس آپریشن کے ساتھ جو ہے۔ شہادتیں ہو رہی ہیں، ہر روز شہادتیں ہو رہی ہیں، مائیں اپنے جوان بچے قربان کر رہی ہیں، باپ جو ہیں بچوں کو، اپنے جوان بچوں کے جنازوں کو کندھا دے رہے ہیں، لیکن اس بات کی کوئی کنسیڈریشن نہیں ہے۔ اس وقت جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہم تمام لوگ جو ہیں ایک اتنی کوتا اندیشی سے کام لے رہے ہیں، جس کا نقصان جو ہے میں سمجھتا ہوں ناقابل تلافی نقصان جو ہے وہ پہنچ رہا ہے پاکستان کو، ہمارے وطن کو۔ ہم اپنی ٹرف کی جنگ لڑ رہے ہیں، اپنے جو سپیس ہے اس میں سارے کے سارے رہ کے آئینی طور پہ آپریٹ کر سکتے ہیں، لیکن میں اپنے ہمسایوں کے گھر میں جو ہے وہ اس کو کلیم کرنا شروع کر دوں یا کوئی دیوار توڑ کے ادھر چلا جاؤں، تو یہ پھر ہمسائیگی کے روایت تو نہیں رہے گی نا، پھر تو انارکی پھیل جائے گی۔ تو صورتحال اب اس طرح آ گئی ہے کہ کوئی کسی کی ٹرف جو ہے اس کی جو ڈیفائنڈ جس ڈاکومنٹ نے کی ہوئی ہے آئین، وہ آئین پامال ہو رہا ہے۔ جب رولز آف دا گیم جو ہے وہ، میرا مطلب ہے کہ آپ تماشائیاں اندر ایک میچ ہو رہا ہے، کسی نے چوکا لاتا ہے تسی اندر چلے گئے گے، یا اس نے امپائر نے جو کسی کو آؤٹ دے دیا تسی سارے تماشائی جڑے اندر چلے گئے ہو کہ آؤٹ نہیں ہے گا، تو پھر یہ صورتحال پیدا ہو جائے گی نا۔ پھر جو ہے آئین اور قانون جو ہے جب پامال ہونا شروع ہو جائے، اس کی سینکٹیٹی، اس کا تقدس جو ہے ختم ہو جائے، تو پھر کوئی بھی نہیں ایکسیپٹ کرے گا۔ آلریڈی یہاں پہ لا قانونیت ہے، یہاں پہ لوگ جو ہے قبضے کر لیتے ہیں، قبضہ گروپ جو ہے، میرے پاس ابھی لوگ آئے ہوئے تھے کہ جی ہم فلانی سوسائٹی میں ہم نے پیسے دیے ہوئے، ہمیں گھر نہیں مل رہا۔ یہ لالیسنیس ہے نا، کوئی چیزیں ڈیفائنڈ نہیں ہیں، اگر ڈیفائنڈ ہیں تو ان کی دھجیاں اس طرح بکھیری جا رہی ہیں، اگر ڈیفائنڈ ہیں بھی تو الٹیمیٹلی کہاں جا کے کھڑے ہوں گے؟ آپ کے حقوق، میرے حقوق، یہ گلی محلوں میں ہمارے بھائی بہن جو رہ رہے ہیں ان کے حقوق، اگر ان کی ڈیفینیشن ہی کوئی نہیں ہوگی، کوئی قانونی اور آئینی پروٹیکشن ہی ان کو کوئی نہیں ہوگی، میں اپنے نقطہ نظر سے اپنے انٹرسٹ کو رکھ کے اس کے متعلق جو بھی ہے
अपना ओपिनियन बना लूँगा तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। ये जो एक मुआशी बहरान भी चल रहा है, ये आइनी बहरान भी पैदा हो गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, और आप क्या समझते हैं कि ऐसे में कोई तीसरी कुव्वत तो नहीं फायदा उठा सकती? या हम इलेक्शन की तरफ तो नहीं जा रहे? देखें, इलेक्शन में जाने का मुझे तो कतई तौर पे कोई इस सिलसिला नज़र नहीं आ रहा। तकरीबन जो हमारा हुकूमती इत्तेहाद है उसकी 100 के से ज़्यादा नशिस्तें हैं। फ़र्क जो है अगर ये सीटें इंक्लूड भी कर ली जाए 100 से ज़्यादा फ़र्क है, और आने वाले दिनों में ये जो फ़र्क है ये बढ़ भी सकता है। जो भी दूसरी पार्टियों के साथ जो है गुफ्तो शनीद हो रही है वो बढ़ भी सकता है। उस सूरत हाल में जो है ये मेरा ख़्याल है ये इस बहरान पे काबू पाया जा सकता है। और लेकिन मैं समझता हूँ कि ना कोई इलेक्शन का इस वक्त कोई दूर तक मुझे शायबा नज़र आता है या कोई आपको पाकिस्तान की तारीख़ में इंटरवेंशन की मिसालें मौजूद हैं। 58 में, उसके बाद जो है 69 में, फिर 77 में, फिर 1999 में मौजूद हैं, लेकिन मुझे कोई ऐसी सूरत हाल कथित तौर पे नज़र नहीं आ रही। पंजाब असम्बली में एक प्रैक्टिस हुई थी चौधरी शुजात और परवेज़ लाई वाले मामले में, उसमें कहा गया था कि अगर वो पार्टी छोड़ के तो आज़ाद हैसियत से वोट देते हैं तो उनकी पार्टी रुकनी है तो उनका वोट ही ख़त्म हो जाएगा, वो डिसेबल हो जाएंगे। यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि आप पहले हलफनामे को छोड़ के दूसरे हलफनामे जो है वो जमा करवाएं, तो वो जो पहला हलफनामा है जब वो अगर छोड़ते हैं तो क्या सुप्रीम कोर्ट अपना वो जो पिछला फैसला है तो उसको रिव्यू करेगी? मुझे एक सवाल का जवाब दें। को आपको मामला लेके मुझे चले जाते हैं किसी मस्जिद में, ये सामने मस्जिद है, मुझसे वहाँ पे हलफ उठा लेते हैं को, और आप मुझे एक मस्जिद में लेके जाते हैं, दूसरी मस्जिद में ये ले जाते हैं, उसके बिल्कुल मुखालफाना जो है ये उमर साहब मुझसे उठा लेते हैं, हल्फ उठा लेते हैं। हल्फ उठाना ही है ना, हल्फ उठाना यही है ना कि मैं अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जान के जो है सिद्के दिल से, यही हल्फ होता है ना। तो अगर आप भी मुझसे उठवा लेते हैं, ये भी मुझसे उठवा लेते हैं, ये सिचुएशन है सामने, तुसी हुण दसो कि हल्फ किहदा ठीक है जी, पहला चंगा सी या हुण चंगा सी। और दो हल्फ उठाने वाले लोग जब पहुंच जाएंगे असेंबली में तो उस असेंबली की क्या क्रेडिबिलिटी होगी? कुरान और अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जान के सिद्के दिल से कहता हूँ, हल्फ यही होता है ना जितने तुसी अंगूठे भी लांदे है, बल्कि किताब के हाथ भी रखते मुकद्दस के उत्ते। और हल्फ जो है वो ज़ुबानी भी दिया जाए तो वो फिर भी हल्फ होता है। यहाँ तो लिख के पढ़ के जो है साइन करके अंगूठे लगे देंगे ने। आप देखें इतनी बड़ी इखलाकी, मजहबी, कानूनी, आइनी जो है वायलेशन जो है उसको जो है मैं कहता हूँ कि उसको बढ़ावा दिया गया है, उसको जो है इंस्टीट्यूशनलाइज कर दिया गया है इस फैसले के तहत। दो हल्फ किस तरह आप साइन करोगे? ये तो उसी तरह है कि जिस तरह के एक खातून पहले किसी और से निकाह पढ़ा ले, फिर एक और से निकाह पढ़ा ले, उसी तरह ही है ना, जो बुनियादी तौर पे गलत बात है। एक कानूनी हैसियत जो है वो ख़त्म होनी चाहिए, फिर क्यों नहीं? लेकिन हल्फ के मामले में तो ये तकद्दस इसमें शामिल हो जाता है। उस हल्फ का तकद्दस क्या है कि ओथ, आप कहते हैं ना कि ओथ, तो ओथ जब आपने सौं चुकनी है या तुसी कसम उठानी है आप लोगों ने, फिर उसके बाद आप उसके बिल्कुल ऑपोजिट एक और कसम उठा लेंगे कि कल मेरी एफिलिएशन इस पार्टी सी, हूँ मैं फलानी पार्टी नाल फिट हो गया। मैं इस मौजू तक रहें, मैं उसके अलावा भी बात कर सकता हूँ। एक तरफ पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस सारी दिन रात शहादतें दे रही हैं, दूसरी तरफ कल का जो बयान है के हवाले से आप बतौर वज़ीर दिफा। देखें, मेरे बतौर वज़ीर दिफा नहीं, बतौर पाकिस्तानी शहरी के मेरे इस मसले के ऊपर जो है
میرا خیال ہے جتنا واضح میرے بیانات آئے ہیں، جتنا واضح میرا ایک سٹینڈ ہے اس مسئلے کے اوپر، وہ سب کے سامنے ہے۔ پاکستان پی ٹی آئی کہتی ہے خان نہیں تو پاکستان نہیں، کہتی ہے نا شندانہ گلزار جو ہیں وہ ہیں نا اس کے اوپر۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان نہیں، خدا نخواستہ تو میں نہیں، میرا وجود جو ہے نا، وہ کہتے کہ افتخار عرب کا شعر ہے کہ میں رہوں نہ رہوں تو اس کو بار بار کر دے۔ میرے خدا بار دوسرا مسئلہ یہ ہے، میں رہوں نہ رہوں تو اس کو بار بار کر دے۔ تو یہ بڑی مشہور اس کی نظم ہے افتخار عارف کی۔ تو یہ زمین بار بار ہونی چاہیے، میں بار بار ہوتا ہوں یا نہیں ہوتا ہوں، میں اگر بار بار ہوتا ہوں تو میں اس زمین کے حوالے سے ہوتا ہوں۔ یہ زمین میرا آخری حوالہ ہے، یہ شعر ہے، یہ زمین میرا آخری حوالہ ہے، میں رہوں نہ رہوں تو اس کو بار بار کر دے۔ تو میرا تو یہ زمین آخری حوالہ ہے، آئین اور یہ باقی حوالے تو بعد میں آتے ہیں، یہ تو مٹی میرا حوالہ ہے۔ یہ شہید جو اپنی جانیں دے رہے ہیں، جن کا آپ نے ذکر کیا ہے، وہ اس مٹی کے لیے دے رہے ہیں، کسی نیشنل اسمبلی یا قومی اسمبلی یا کسی اور ادارے یا الیکشن کمیشن کے لیے جانے نہیں دے رہے۔ یہ آئین کو جو ہے ایک کھلواڑ بنا لیا گیا ہے، اس کو ایک گیم بنا لیا گیا ہے آئین کو اپنے لیے، اپنے عہدوں کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے۔ میں سب کی بات کر رہا ہوں، ان کی تقلید کریں جو جانے دے رہے ہیں۔ وہ والدہ پوچھتی ہے اس سے، آرمی چیف سے اور وزیر اعظم سے، اسامہ کی والدہ پوچھتی ہے کہ مائیں اپنے کتنے بچے قربان کریں گی اور کتنے، آپ کیوں نہیں دہشت گردی ختم کرتے؟ وہ دہشت گردی کے ختم کرنے پہ جو ہے راضی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں ہم آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے اس ایشو کے اوپر۔ ان دو حلف چکن والے تھے، بالکل ہی نہیں بیٹھن تھے۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ محمد آصف سیالکوٹ میں میڈیا ٹاک کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آئین کی تشریح عدلیہ کا کام ہے، آئین میں اداروں کی ذمہ داریاں طے ہیں، پارلیمنٹ کو آئین میں ترمیم کا اختیار